अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इस वीडियो का आगाज़ करने से पहले आइए हम और आप एक बार हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पाक का नजराना पेश करें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदना मुहम्मदिन व अला आले सय्यदना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। इस वीडियो में हम आपको हमारे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उस वक्त का वाक़या बताऊंगी जब आप अपनी माँ हज़रत आमना के पेट में थे। उसके बाद आपकी विलादत के बारे में भी बताऊंगी। हज़रत आमिना फरमाती हैं, जब से मेरा पहला महीना शुरू हुआ था मेरे घर हर सुबह एक नूरानी चेहरे वाले शख्स दाखिल होते। सबसे पहले महीने में एक नूरानी चेहरे वाले शख्स दाखिल हुए। मैं डर गई। मैंने पूछा, कौन हैं आप? फरमाया, मैं आदम हूँ। मुझे अल्लाह ताला ने आपको खुशखबरी देने के लिए भेजा है कि आपके पेट में जो बच्चा है वो अगलों का भी सरदार होगा और पिछलों का भी सरदार होगा। हज़रत आमना फरमाती हैं, मेरा दूसरा महीना शुरू हुआ। फिर से सुबह के वक्त एक नूरानी चेहरे वाले शख्स दाखिल हुए। मैंने पूछा, कौन हैं आप? बोले, मैं नूह अलैहिस्सलाम हूँ। मुझे अल्लाह ताला ने आपको खुशखबरी देने के लिए भेजा है। इसी तरह बारी बारी हर महीने सारे नबी आते, हज़रत आमना फरमाती और उनको खुशखबरी देते। हुजूर सरवर कायनात जब माँ के पेट में थे तो आपके दादा अब्दुल मुत्तलिब ने एक रोज़ हज़रत आमना से पूछा, बेटी, मैं तो इत्र नहीं लगाता, लेकिन यह खुशबू कहाँ से आती है? लोग शिकायत करते हैं कि आपके घर से इत्र की खुशबू बहुत तेज़ आती है। यह इत्र तुम कहाँ से लाती हो बेटी? हज़रत आमना रोने लगती, बोली, अब्बा जान, मैंने तो कभी भी इत्र को हाथ भी नहीं लगाया। मैंने तो इत्र कभी भी नहीं ख़रीदा। अब्बा जान, आप गुस्सा कर रहे हैं तो मैं बताती हूँ। जब से आपके बेटे अब्दुल्लाह की अमानत मेरी शिकम में आई है, यह आने वाले मेहमान की बरकत है। यही नहीं, मैं जिस दीवार को हाथ लगाती हूँ वह खुशबू करने लगती है। मैंने कल तकिए को छुआ था, अभी तक उसमें से खुशबू आ रही है। यही नहीं, मैं जिस गली से गुज़रती हूँ वह गली भी महकने लगती है। अब्बा जान, आपने तो खुशबू ही महसूस की है। मैं आपको और कुछ बताऊँ? जब मैं बाहर धूप में चलती हूँ तो मेरे ऊपर बादल साया बन जाता है। जब मैं सो जाती हूँ तो ऐसी ऐसी औरतें मुझे हवा करती हैं जिसे मैंने कभी देखा ही नहीं। जब रास्ते में चलती हूँ तो पत्थर मुझे सलाम करते हैं, पेड़ पत्ते मुझे सलाम करते हैं, कहते हैं, अस्सलातु वस्सलामु या उम्म रसूलल्लाह, ए नबी की माँ, तुम पर सलाम हो। यही नहीं, जब मैं पानी लेने जाती हूँ मक्के की औरतें रस्सी से डोल से पानी निकालती हैं, लेकिन जब मैं जाती तो कुएं का पानी खुद ब खुद ऊपर आ जाता। सुभान अल्लाह, ये मेरे प्यारे नबी की शान है। अब्दुल मुत्तलिब बोले, ये इतनी शान वाला बच्चा है। मारे खुशी से वो झूम गए। फिर वह रात आ गई जिसे दुनिया 12 रबीउन नूर कहती है, शबे नूर वाली रात। दिन सोमवार था, शादी का वक्त था। हज़रत आमना फरमाती, जिस दिन मेरे बेटे की विलादत का वक्त था मेरे घर में चिराग में तेल भी नहीं था। विलादत का वक्त आया, मेरे घर की दीवार फटी। 3 औरतें दाखिल हुईं, उनके चेहरे चांद की तरह चमक रहे थे। हज़रत आमना बोली, कौन हैं आप लोग? एक ने कहा, मैं हज़रत हव्वा हूँ। दूसरी ने कहा, मैं हज़रत मरियम हूँ। तीसरी ने कहा, मैं हज़रत आसिया हूँ। हम लोग आपको खुशखबरी देने आए हैं। आपको नबियों के इमाम की माँ बनने की खुशखबरी देने आए हैं। अल्लाह ताला ने जिब्रील अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया, जन्नत सजा दो। जुलूस लेकर सारे फरिश्तों को लेकर आमना के घर जाओ, अब्दुल्ला के यहाँ जाओ, मेरे महबूब की आमद होने वाली है। हज़रत आमना फरमाती, एक खातून और थी, हाथ में दूध का प्याला लिए मुझे दिया, बोली, इसे पी लो। वह जन्नती हूरों की सरदार थी। जैसे ही मैंने वह दूध पिया आपकी विलादत हुई। मेरे जिस्म से एक नूर निकला, मुझे चींटी के बराबर भी तकलीफ़ नहीं हुई। उस नूर से मुल्क शाम के महल रोशन हो गए। सुभान अल्लाह।
آپ علیہ الصلاۃ والسلام مختون پیدا ہوئے، ناف کٹی ہوئی تھی، سرما لگا ہوا تھا، صاف شفاف پاک پاکیزہ پیدا ہوئے۔ مرحبا مرحبا، پورا کمرہ خوشبو سے مہک گیا۔ سبحان اللہ، اس بچے کو جو دیکھتا رہ جاتا، اتنا خوبصورت بچہ۔ سب ملائکہ بلائیں لے رہی تھیں، دائی حیران۔ پیارے نبی نے کروٹ بدلی، زمین کو ہاتھ ٹکایا، پورا سجدے میں چلے گئے، لمبا سجدہ کیا اور ایمان والوں کو بتایا، نماز لے کر آ رہا ہوں، چھوڑنا نہیں۔ پہلے 15 منٹ سجدہ لے کر دکھایا، پھر سر اٹھایا، بیٹھے، پھر شہادت کی انگلی کو یوں اوپر اٹھائی، پھر پورا کمرہ نور ہی نور سے بھر گیا۔ سبحان اللہ۔ لوگ کہتے، آمنہ تیرے گھر میں تو چراغ جلانے کو تیل بھی نہیں تھا، پھر اتنی روشنی تیرے گھر میں کیسے پھیل گئی؟ یہ ہمارے مصطفیٰ کی شان ہے، پیارے نبی کی شان ہے، پیارے نبی کی آمد ہے۔ ماں حیران ہے، پریشان ہے، بچے کو گود میں اٹھا لیا۔ کمرے کی چھت پھٹی، ایک بادل دھند کمرے میں بھر گیا، اس میں سے آواز آئی، اس بچے کو مشرق مغرب پھرا دو، کل کائنات کو بتا دو، جو ان کے پیچھے چلے گا وہ جنت میں پہنچے گا۔ سبحان اللہ، ورنہ راستہ بھٹک کر ہلاک ہو جائے گا۔ اور آواز آئی، اس بچے کو آدم کے اخلاق دو، شیش کی معرفت دو، نوح کی شجاعت دو، ابراہیم کی دوستی دو، اسماعیل کی قربانی دو، لوط کی حکمت دو، صالح کی فصاحت دو، اسحاق کی رضا دو، یعقوب کی بشارت دو، یوسف کا حسن جمال دو، موسیٰ کا جاہ و جلال دو، یوشع کا جہاد دو، دانیال کی محبت دو، الیاس کا وقار دو، داؤد کا شیریں زبان دو، ایوب کا صادق دل دو، یونس کی چاہت دو، یحییٰ کی پاک دامنی دو، عیسیٰ کا زہد دو، تمام نبیوں کو جو ملا اس بچے کو دے دو۔ سبحان اللہ، میرے نبی کے پیدا ہوتے ہی 1.25 لاکھ نبیوں کا سب کچھ اللہ نے ان کے سینے میں اتار دیا۔ سبحان اللہ۔ آپ کے دادا عبد المطلب نے آپ کا نام محمد رکھا۔ کون ہے جو میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی حیثیت کو سمجھ سکتا ہے سوائے میرے اللہ کے؟ جس نبی کی امت میں آنے کے لیے نبیوں نے دعا کی، الحمدللہ ہم اس نبی کی امت ہیں۔ سرور کہوں کہ مالک و مولا کہوں تجھے، باغ خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے، تیرے تو وصف عیب تنہائی سے ہیں بری، حیراں ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے۔ سرکار کی آمد مرحبا، دلدار کی آمد مرحبا، مدنی کی آمد مرحبا، مکی کی آمد مرحبا، اول کی آمد مرحبا، آخر کی آمد مرحبا، ظاہر کی آمد مرحبا، باطن کی آمد مرحبا، مرحبا یا مصطفیٰ، مرحبا یا مصطفیٰ۔